लोग जो दावती मैदान के माहिर नहीं, मेरे खिलाफ फतवा डॉक्टर जाकिर नाइक ने हराम किया। अरे तुमने कभी 50,000 के मजमे में कभी सवाल जवाब किया जिंदगी में? क्या खुद तो नहीं करते, दूसरों को करने भी नहीं देते। ये हाल है अपने मुसलमान का आज। खुद तो करते ही नहीं, अपने टेलीविजन पे वीडियो रिकॉर्डिंग करते। वो जाकिर नाइक ने हराम किया, उदू इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा। वो जाकिर नाइक जानते नहीं हदीस में क्या लिखा है। वो टेलीविजन के सामने बात करना तो आसान, मैदान में आके बात करो ना, मर्द के बच्चे। तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वो आपने कहावत तो सुनी होगी कि आप किसे जई ना ते गल करनो रही ना। नाज़रीन, आजकल के दौर में मिर्ज़ा जेलमी का और सो कॉल्ड मोटिवेशनल स्पीकर्स का और सो कॉल्ड सहाफ़ियों का यही हाल है। आपने देखा कि रिसेंटली मिर्ज़ा जेलमी ने डॉक्टर जाकिर नाइक के ख़िलाफ़ कुछ तौहीन अमेज़ और घटिया गुफ्तगू की और कहा कि डॉक्टर जाकिर नाइक को गुस्सा बहुत जल्दी आता है, वो एक्सपर्ट नहीं है। तो नाज़रीन, इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने मुंह तोड़ जवाब दिया पूरी पब्लिक के सामने। उनकी गुफ्तगू सुने, फिर इस पे बात करते हैं। सवाल मत कीजिए, मेरे सवाल का जवाब दो। लाहौर के अंदर जो उनके प्रोग्राम हुए, जो डॉक्टर जाकिर नाइक का ओवरऑल एटीट्यूड है वो ह्यूमिलिएटिंग है, यानी तजलील वाला। ये दावा के तरीके से कुछ लोग जो एतराज करते, डॉक्टर जाकिर नाइक ने वो क्रिश्चियन से लाहौर में सख्ती से बात की, ये बिल्कुल हराम है। और वही आयत कोट करते, उदू इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा। तो को कुरान में निकले हिकमा, जाकिर ने हिकमा से बात ही नहीं की। वो जो क्वेश्चनर था, आपने अगर देखे होंगे लाहौर की तकरीर में, एक ईसाई मुझसे बहस कर रहा था, लंबी लंबी बात कर रहा था। फिर बोलता मुझे 1 सेकंड दो, मैंने बोला दे दिया। मैं बोला सेकंड हो गया, नहीं 1 सेकंड का मतलब हमारे पंजाब में 1 घंटा। मैं क्या बेवकूफ उसको 1 घंटा दूं? 1 घंटा माइक पे, दिमाग खराब हो गया मेरा। वो 1 घंटा चाहता है मुझसे बात करने के लिए, तो मैं क्या करूं? ओ भाई साहब बात करो, आप लोग क्या उसको सुनने हैं? अगर एक आदमी माइक्रोफोन पे बोलेगा मुझे 1 घंटा बात करो, आप क्या देंगे उसको चांस? मैं प्यार से समझा रहा, भाई साहब आपको सवाल पूछना चाहिए 2 या 3 अल्फाज में, उससे ज्यादा तक। उसने तो बहुत बड़ी सवाल पूछा, फिर भी मॉडरेटर ने रोका नहीं उसको, मैंने भी नहीं रोका। क्यों? वो गैर मुस्लिम है। सवाल पे सवाल, बेहुदा, इलॉजिकल। तो इस्लाम की शरीयत ये कहती है, लेट अ स्मॉल लॉस टेक प्लेस टू प्रिवेंट अ बिग लॉस। छोटा नुकसान बर्दाश्त करो बड़े नुकसान से बचने के लिए। तो लोग तकरीर कर रहे जो डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या हराम किया, वो गैर मुस्लिम से सख्ती से पेश आया। अरे वो ट्रेंड है, ये क्रिश्चियन मिशनरी ट्रेंड है। ये आपका मैदान नहीं, मेरा मैदान है भाई। लोग कहते जाकिर नाइक ज़ईफ हो गए, मैं जवान हूं भाई, मैं भड़का नहीं। दाई कभी भी भड़कना नहीं चाहिए। लोग बोलते जाकिर लॉस्ट हिज टेम्पर, मैं पूरे काबू में हूं। दाई को दावत करते टाइम पे कभी भी अपना टेम्पर लूज नहीं करना चाहिए, कभी भी गुस्से में आना ही नहीं चाहिए। ऊंची आवाज मतलब गुस्सा नहीं। मैंने बोला स्टॉप द माइक्रोफोन, मैं तो एकदम आ रहा, प्लीज स्टॉप द माइक्रोफोन, प्लीज स्टॉप द माइक्रोफोन। ये तरीका हिकमा है। वो उसको हम लोग आजादी दे रहे, 1 रूल तोड़ रहा है, 2 रूल तोड़ रहा है, 3 रूल तोड़ रहा है, तो क्या पूरी रात में उससे बात करूं? वो 2 जमा 2 5 कह रहा है। तो लोग जो दावती मैदान के माहिर नहीं, मेरे खिलाफ फतवा डॉक्टर जाकिर नाइक ने हराम किया। अरे तुमने कभी 50,000 के मजमे में कभी सवाल जवाब किया जिंदगी में? क्या खुद तो नहीं करते, दूसरों को करने भी नहीं देते। ये हाल है अपने मुसलमान का आज। खुद तो करते ही नहीं, अपने टेलीविजन पे वीडियो रिकॉर्डिंग करते। वो जाकिर नाइक ने हराम किया, उदू इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा। वो जाकिर नाइक जानते नहीं हदीस में क्या लिखा है। वो टेलीविजन के सामने बात करना तो आसान, मैदान में आके बात करो ना, मर्द के बच्चे। तो मैं कोई भी मुसलमान से डिबेट नहीं करता हूं, कोई भी मुसलमान से मैं डिबेट करना भी नहीं चाहता हूं, कोई फायदा ही नहीं। आप दावत में आओ, आप बुलाओ मजमा, आप 50,000 लोग को बुलाओ और तकबर देखो। डॉक्टर देखो, मैं एक चीज मानता हूँ, मेरे जो जिससे मैं मुतासिर हुआ, डॉक्टर अहमद दीदा साहब को मैंने पहली बार पूछा था। मैं उस टाइम मेरी उम्र थी 22 साल की।
22.5 साल। मैं बोला शेख अंकल वाई आर यू सो एग्रेसिव। एग्रेसिव मतलब उर्दू में क्या कहेंगे, आप इतने भड़कीले क्यों हैं, आप भड़कते क्यों इतना? तो दीदा साहब ने क्या कहा, मैं भड़कता नहीं हूं, मैं मिलिटेंट हूं, मुजाहिद हूं, मुजाहिद मिलिटेंट। आपको शैतान को अगर झगड़ने का है, शैतान से लड़ने का है, तो दो चीज किया है, इधर जमजम का इस्तेमाल करो या आग का इस्तेमाल करो। मैंने आग का किया, तुमको जमजम करने का है तो करो। इतने बड़ी शख्सियत, उस टाइम वो आलम के चोटी पे थे, वो तो मुझे लात मार के वो तू कौन होता बात करने वाला, मेरी उम्र 22 साल। अंकल वाई आर यू सो एग्रेसिव, आप इतने भड़कीले क्यों हैं? बोलते बेटा मैं भड़कीला नहीं हूं, मैं मुजाहिद हूं, मिलिटेंट। अगर शैतान से लड़ने का है तो दो तरीके, एक तरीका है जमजम, दूसरा तरीका है आग। मैंने आग चुना, तुमको जमजम से करने का है तो करके तो दिखाओ। ये बात मेरे ज़हन में बैठ गई। तो मैंने दीदार साहब की लेक्चर सुना और मैंने उनके लेक्चर को रट दिया। फिर मैंने तबलीग शुरू की, दावत शुरू की, रिजल्ट ही नहीं। मैं प्यार से बात कर रहा हूँ, रिजल्ट ही नहीं। बाद में मैं अहमद दीदार से बड़ा शेर बन गया, सब लोग मेरे फैन बन गए, अक्सर लोग। फिर बाद में तजुर्बे के साथ पता चला कि शेर को गरजने की जरूरत नहीं। जो राजा, जो शेर रहता है, जंगल का राजा रहता है, उसको गरजने की जरूरत है, एक दो बार कर लिया काफी है। तो तजुर्बा आने के बाद मैं एकदम सॉफ्ट हो गया। लेकिन जरूरत है तो मैं कहता हूं मेरे तुलबा से, मेरे स्टूडेंट से, आपको गरजने की जरूरत नहीं, जरूरत पड़े तो गरजो। तो मेरा ये मौक़िफ़ है, मैं कहता हूं हमेशा गैर मुस्लिम से प्यार से बात करो, हिकमत से बात करो। लेकिन अगर वो नाजायज फायदा उठा रहा है उसको प्यार से समझाओ, नहीं समझता है तो जरा ऊंची आवाज में। वो समझ रहे नहीं था, 50,000 1 लाख थे लाहौर में, 1 घंटा चाहता है, 1 सेकंड 1 घंटा। और हमारे मॉडरेटर, उनको भी तजुर्बा नहीं, ये काम है मॉडरेटर का उसको बंद करने का। तो हमारे मॉडरेटर तजुर्बा नहीं है, शायरी मानने में एक्सपर्ट है लेकिन तजुर्बा नहीं है, तो मुझे मॉडरेटर बनने पड़ता है। हिकमा ये है कि भाई उसको चुप करो, नहीं तो हजारों लोग का टाइम वेस्ट होएगा और पैगाम भी नहीं पहुंचेगा। तो उस वक्त अगर मैं सख्त हूं, आई एम नॉट लूजिंग माई टेम्पर, मैं गुस्से में नहीं आया, ये तरीका है, हिकमा है, हिकमा। आप समझ रहे, इसे कहते हिकमा। आप शायद तफसीरी नहीं पढ़ी सुनने की। अभी ये टाइटल तो मैंने पहले दे चुका था, ये बात में मुझे जवाब देने का शौक नहीं मेरे खिलाफ जो बात करते हो। तो ये जो लोग कहते हैं, जो लोग को पता ही नहीं दावत कैसा करने का है, उसको बोलते बैकसीट ड्राइविंग। कभी ड्राइव किए ने, पीछे वाली सीट पे बैठते गाड़ी में और बोलता इसी चलाओ इसी चलाओ, बैकसीट ड्राइवर्स। अरे मैदान में तो बोलो भाई मैंने गैर मुसलमान से बात किया, मैंने हिकमत से बात किया, इतने लोग मुसलमान बन गए। तो अगर आप लोग दावा नहीं करते, कम से कम जो इंसान कर रहा है उसे करने तो दो। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, तजुर्बे के साथ इंसान और बेहतर बनता है। मैं मानता हूं जब मैं और जवान था, 30 साल 35 साल भड़कीला था, अभी नहीं, अभी मुझे भड़काना बहुत मुश्किल है। डॉक्टर जाकिर नाइक को भड़काना बहुत मुश्किल है। ये आपको समझता है, अगर मैं ऊंची आवाज से बात कर रहा हूं ताकि मुझे रिजल्ट मिले, ये अल्लाह कहता है मुझे करने के लिए। अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुत तोड़ा, क्यों तोड़ा? हिकमत थी। तो मैं भी अगर ऊंची आवाज से बात किया हूं वो ईसाई के साथ, उसका मतलब नहीं कि मैं भड़क गया, अरे डॉक्टर जाकिर नाइक अभी ज़ईफ हो गए। तजुर्बे के साथ इंसान और माहिर बनता है माशाल्लाह। तो अब पहले मेरे तकरीर देखेंगे, अभी तकरीर देखेंगे
زمین آسمان کا فرق ہے. ابھی تجربہ ہے, اللہ کی مدد اور آ رہی ہے. جب میں کئی اسٹیج پہ کمپیریٹیو ریلیجن پہ تقریر کرنے جاتا ہوں اور اگر وہاں غیر مسلمان موجود ہے تو آرگنائزرز کہیں گے ذاکر بھائی حکمت سے ذرا لیکچر دینا, حکمت سے. مجھے کہہ رہے غیر مسلمان ہے آڈینس میں, ہندو ہے, کرسچن ہے, عیسائی ہے, ذرا آستے سے بات کرنا, حکمت کے ساتھ, سمجھ گئے. وہ جب کہتے حکمت سے بات کرنا مطلب ذرا پیار سے بات کرنا, محبت سے بات کرنا, پیار سے بات کرنا, ذرا نرم آواز سے بات کرنا. قرآن میں نرم آواز لکھا ہی نہیں. کیا لکھا ہے؟ حکمہ. تو میں ان سے پوچھتا ہوں آپ اس آیت کا کانٹیکسٹ جانتے؟ کانٹیکسٹ مطلب اس آیت کے پہلے کیا ذکر تھا آپ کو پتا ہے؟ یہ آیت تو بہت مشہور ہے, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادل باللتی احسن. یہ کانٹیکسٹ جانتے؟ بڑے مجمع میں پوچھوں گا کیا کانٹیکسٹ, ہاتھ اوپر کرو. اگر آپ حافظ نہیں ہیں تو بہت کم مسلمان جانتے ہیں اس کا کانٹیکسٹ. اگر آپ اسی سورہ کے رکوع کے شروع میں پڑھیں گے, سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 20 سے 20, 21, 22, اس میں لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام میں بہترین مثال ہے. یہ آیت کا کانٹیکسٹ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ابراہیم علیہ السلام میں ایک بہترین مثال ہے. پھر چند آیت کے بعد آتا ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ. آپ لوگوں کو اللہ کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ اور اچھے طریقے کے ساتھ. کس کی مثال ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. آپ قرآن مجید پڑھیں گے ابراہیم علیہ السلام نے دعویٰ کیسا کیا؟ ابراہیم علیہ السلام نے بت کو توڑا. توڑا کہ نہیں؟ قرآن مجید میں لکھا ہے سارے بت کو توڑا, بڑے بت کو چھوڑ دیا. جب لوگ نے پوچھا ہمارے خدا کو کس نے توڑا, تو ابراہیم علیہ السلام جواب دیتے وہ بڑے بت سے پوچھو. تو وہ بولتے یہ بت تو بات ہی نہیں کر سکتا ہے. تو ایسا خدا جو بات نہیں کر سکتا ہے اس کی عبادت کرنا کیا فائدہ ہے؟ تو اس ٹائم حکمہ تھا کہ بت کو توڑو. کیا تھا؟ حکمہ. تو لوگ کو یہ غلط فہمی, حکمہ مطلب نرم آواز, حکمہ مطلب پیار. بالکل صحیح. اکثر حکمہ مطلب پیار سے بات کرو, اچھا بات کرو, میں اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن یہ بولنا حکمہ مطلب 100% پیار سے بات کرو, 100% اچھی آواز سے بات کرو, یہ غلط ہے. حکمہ مطلب جس وقت پہ کیا چیز اچھی ہے, کیا چیز فائدے مند ہے, وہ چیز کہو. تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام جو اللہ کے پیغمبر تھے, ان کے حساب سے بت توڑنا حکمہ تھا. آپ اور میں نہیں مانیں گے, وہ الگ بات ہے. وہ اللہ کے پیغمبر ہے. پیغمبر تھے کیا نہیں؟ میں تو کبھی ایک بت نہیں توڑا. ابراہیم علیہ السلام نے بت توڑا. وہ کیا تھا؟ حکمہ تھا. تو حکمہ کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیشہ پیار سے بات کرو. وہ تم کو چاٹے مار رہا ہے پھر بھی آپ چپ بیٹھو, وہ لات مار رہا ہے پھر بھی چپ بیٹھو. حکمہ مطلب وہ چیز کرو اس وقت کے لیے کیا بہتر ہے. اور یہ میں مانتا ہوں اکثر جب آپ غیر مسلمان سے بات کرتے پیار سے بات کرو, اچھے طریقے سے بات کرو. لیکن کبھی کبھی جب ڈیبیٹ ہے تو آپ کو شیخ احمد دیجا جیسا بات کرنا چاہیے. اگر وہ قرآن میں غلطیاں نکال رہے ہیں ہم کو جواب تو دینا ہے. تو اکثر میرے تقریر آپ پڑھیں گے یکسانیت, اسلام اور ہندوازم میں یکسانیت, اسلام اور عیسائیت میں یکسانیت. لیکن ولیم کیمبل نے ایک کتاب لکھی جس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں سائنٹیفک غلطیاں ہیں. وہ 38 غلطیاں نکالتے اور 8 سال تک کوئی بھی مسلمان اس کا جواب ہی نہیں دیتا ہے.
आप सोचो, आप रास्ते पे चल रहे फैसलाबाद में, एक चोर, आप अपने वालदा के साथ चल रहे, एक चोर हैंडबैग लेके भागता है, आप क्या चोर से कहेंगे अस्सलाम वालेकुम? आपको चोर को पढ़ेंगे, भाई साहब बैग दे देना तो तेरी टांगड़ी तोड़ दूंगा, तेरे हाथ तोड़ दूंगा। तुमने बोलेंगे भाई साहब अस्सलाम वालेकुम, मेहरबानी करके बैग वापस दे दो। हिकमा क्या है? हिकमा है ए भाई साहब तेरे को सबक सिखाऊंगा मैं। हिकमा क्या है? तो हिकमा वो चीज है सही वक्त पे सही चीज करना। तो जब गैर मुसलमान से बात करते, बिल्कुल बेशक अक्सर आपको प्यार से बात करना चाहिए, अक्सर आपको अच्छे हुस्ना तरीके से उसका दिल जीतना चाहिए। लेकिन वो डिबेट कर रहा है, किताब लिख रहा है, गलतियां निकाल रहा है। तो मैं गया शिकागो 2000 में 1 अप्रैल में, उस टाइम में नौजवान था, अभी भी जवान हूं माशाल्लाह। उस टाइम मेरी उम्र थी 35 साल से कम, 35 साल से कम। और वो जब कुरान में गलतियां निकाल रहे हैं, 8 साल से कोई मुसलमान जवाब नहीं दिया। वो किताब का इस्तेमाल कर रहे हैं अमेरिका में, यूरोप में, कुरान में 38 गलतियां है साइंटिफिक। आपका कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है। तो मैं बॉक्सिंग मैच में जाऊंगा तो बॉक्सिंग मैच में क्या ऐसा मारूंगा? बॉक्सिंग मैच में नॉकआउट पंच देने का, नॉकआउट। मैं ये नहीं कहता हूं डिबेटिंग बेस्ट है, डिबेट बेस्ट नहीं है, बट जरूरत पड़े तो अपने मैदान में शेर उतरना चाहिए। हमेशा किताल की जरूरत नहीं है, जरूरत है तो जाने का ना किताल के लिए। ये तो इस्लाम में अमन का मजहब है, अमन का मजहब है, लेकिन किताल के टाइम पे किताल करने का, हाँ के नहीं, चूड़ी पहन के घर में नहीं बैठने का। जो डिबेट हो रहा है, जब डिबेट हो रहा है मैं प्यार से झगड़ा करूंगा, वो तो मेरा कत्ल कर लेगा, हाँ के नहीं। आप जंग के मैदान पे जा रहे, बोलते हिकमा क्या है? तलवार मयान में रखो, उंगली से झगड़ा करो। अरे किताल पे जा रहे तो क्या करो? डरो मत, अल्लाह तुम्हारे साथ है। तो हिकमा ये होता है कि वो चीज करो जो उस वक्त के लिए सही है। अक्सर प्यार से बात करो, एहसान तरीके से बात करो, सॉफ्ट आवाज से बात करो, दिल जीतो। लेकिन जरूरत पड़े तो शेर की तरह भी हो। तो डिबेट के अंदर हम लोग को डिबेट जीतना है। तो डिबेट में आप डॉक्टर जाकिर नाइक का एक दूसरा रुख देखेंगे, जैसा शेख दीदार है जिससे मैं मुतासिर हुआ। खाली पॉइंट से जीतना मजा नहीं आता, मजा आता दो बोलते अरे डॉक्टर जाकिर नाइक ने बेचारे विलियम कैम्पबेल को बहुत पीटा, बहुत पीटा। क्या पीटा? पीएचडी मिली उसको किताब में, पीएचडी। उसका रंग सफेद, सफेद इंसान है, लाल हो गया। वो खुद मान गया कि डॉक्टर जाकिर नाइक की बात सुनने के बाद मुझे फिर से बाइबल पढ़ना पड़ेगा। मान गया अल्हम्दुलिल्लाह। कई मानने वाले ईसाई मुसलमान बन गए अल्हम्दुलिल्लाह। आप बोलेंगे हिकमा है, प्यार से बात करो, नॉकआउट पंच। लेकिन अक्सर प्यार से बात करना चाहिए, ये तरीका है। उदू इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा। तो अक्सर प्यार से बात करो। जैसा मैं कहता हूं गैर मुसलमान हमारे गेस्ट ऑफ ऑनर है। नाजरीन, अगर इन सो कॉल्ड मोटिवेशनल स्पीकरों को और सो कॉल्ड सहाफ़ियों को और सो कॉल्ड मिर्ज़ा जेलमी जैसे स्कॉलर्स को पूछा जाए भैया आज तक आपने कितने लोग मुसलमान किए, कितने नॉन मुस्लिम्स को तबलीग करके उनको इस्लाम में रिवर्ट किया या कन्वर्ट किया या आप कुछ भी कह लें कि इस्लाम में दाखिल किया, तो जवाब मिलेगा कोई भी नहीं। तो मिर्ज़ा जेलमी साहब का जो तबलीग करने का जो मकसद है वो सिर्फ एक ही है
کہ ملک میں انتشار برپا کرنا. انہوں نے کچھ چیزیں ایک مسلک سے اٹھائیں, اہل حدیثوں سے, کچھ چیزیں اٹھائیں دیوبندیوں سے, کچھ چیزیں اٹھائیں بریلویوں سے, اہل سنت سے, اور کچھ چیزیں اٹھائیں اہل شیعہ حضرات سے, اور اس طرح مل ملا کے وہ اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنا کر بیٹھ گئے. جو ان کو اچھا لگا انہوں نے کہا بھائی یہی اسلام ہے, اس کے علاوہ میں کسی کی نہیں سنوں گا, میں کسی علماء کرام کو نہیں مانوں گا, میں ائمہ کرام کو نہیں مانوں گا, میں اولیاء اللہ کو نہیں مانوں گا. اور بعض اوقات حتیٰ کہ یہاں تک پہنچے انہوں نے کہا نعوذ باللہ میں صحابہ کرام کی اس بات کو نہیں مانتا اور میں اس بات کو مانوں گا, میں صحابہ کرام کی وہ بات نہیں مانوں گا وغیرہ وغیرہ. تو ناظرین, جیلمی صاحب کا ایک یہی مقصد ہے کہ ملک میں انتشار پیدا کرنا اور لوگوں کو گمراہ کرنا. اس کے پیچھے جو قوتیں ہیں جو مرزا جیلمی صاحب کو چلا رہی ہیں, اب اللہ جانے وہ کون قوتیں ہیں, کیونکہ میں کوئی ان پہ الزامات نہیں لگانا چاہتا, لیکن جو سامنے چیز ہے وہ یہ ہے کہ مرزا محمد علی مرزا صاحب جو ہیں وہ اکثر کہا کرتے ہیں کہ قادیانی جو ہیں میں ان کو کبھی بھی کافر نہ کہوں اگر وہ مجھے کافر نہ کہیں, اگر میں چونکہ وہ مجھے کافر کہتے ہیں لہٰذا میں ان کو کافر کہتا ہوں, ادروائز اور تو کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن ناظرین اگر آپ غور کریں تو اس میں وہ ایک بریک واردات ڈالتے ہیں. ناظرین, مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ چاہے مسلمانوں کو وہ کافر کہیں چاہے وہ کچھ بھی کہیں, اس سے مسلمانوں کے نظریات نہیں بدلتے. مسلمان ہمیشہ ان کو مرتد اور کافر کہتے ہیں کیونکہ وہ ختم نبوت کے منکر ہیں. انہوں نے ناموس ختم نبوت کے خلاف انہوں نے ایک قدم اٹھایا اور ان کے مرزا قادیانی نے خود کو نبی مان کر ایک فتنہ برپا کر دیا. لہٰذا ہم ان کو کہتے ہیں وہ اسلام سے بے دخل ہو گئے, وہ مرتد ہو گئے, وہ کافر ہو گئے. کبھی بھی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ وہ ہمیں آج مسلمان مان لیں تو نعوذ باللہ ہم ان کو مسلمان کہنا شروع کر دیں گے, ایسا نہیں ہو سکتا. لیکن مرزا جیلمی ہمیشہ سے یہ بات کرتے آئے ہیں کہ وہ ہمیں کافر کہتے ہیں اور ہم ان کو کافر کہتے ہیں. اب اس کے پیچھے ان کا کیا مقصد ہے یہ اللہ ہی بہتر جانے. لیکن ناظرین, آج ڈاکٹر ذاکر نائک نے مرزا جیلمی کو اور ان جیسے کچھ اور لوگ جو ڈاکٹر ذاکر نائک پر بلا وجہ تنقید کرتے ہیں اور کہتے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک جو بلو دا بیلٹ بات کرتے ہیں, ڈاکٹر ذاکر نائک ہیوملیٹ کرتے ہیں, ڈاکٹر ذاکر نائک بدتمیزی سے بات کرتے ہیں, ڈاکٹر ذاکر نائک ڈانٹ دیتے ہیں, ان کو غصہ بہت آتا ہے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ایک حکمت ہوتی ہے. ہمیشہ سے زیادہ تر سافٹ نرمی سے بات کرنی چاہیے, نرم انداز میں, نرم لہجے میں بات کرنی چاہیے, لیکن ہر وقت یہ ممکن نہیں ہے. اب مثال کے طور پہ کوئی انسان پروپیگنڈا کرنے آ جائے اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے سامنے ایک پروپیگنڈے کے تحت, ایک پلان کے تحت ان کا ٹائم ضائع کرنا شروع کر دے, وہ سمجھنا نہیں چاہتا, صرف اور صرف وہ کیا چاہتا ہے کہ میں ڈاکٹر ذاکر نائک کو نعوذ باللہ کسی نہ کسی طرح جھوٹا کروں, یہاں پہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا ٹائم ضائع کروں, یا کسی نہ کسی طرح میں ڈاکٹر ذاکر نائک سے بحث کر کے خود فیمس ہو جاؤں. کیونکہ وہ خود کسی اوقات کا مالک نہیں ہوتا تو ڈاکٹر ذاکر نائک سے ماتھا لگا لیتا ہے اور ان سے بحث کرنی شروع کر دیتا ہے. تو اب اس پر ڈاکٹر ذاکر نائک ایک بار دو بار اس کو آرام سے بات کریں گے, لیکن جب وہ بار بار بات کو کھینچنے کی کوشش کرے گا تو ڈاکٹر ذاکر نائک یہی کہیں گے کہ بھائی یہ مباحثہ نہیں ہے, یہ سوال و جوابات کا سیشن ہے. اگر آپ نے مباحثے کرنے ہیں یا تقریر کرنی ہے تو آپ ساتھ پلاٹ لیں یا میرج ہال لیں, وہاں پر بکنگ کروائیں, وہاں پر تقریر کر لیں. جو لوگ آپ کو سنیں گے ان کے سامنے آپ بھاشن دیں, آپ میرے سامنے بھاشن نہ دیں. تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس میں کیا غلط کہا, یہ کہ حکمت ہے کہ اگر اتنے ہزاروں لوگوں کا ٹائم ضائع کوئی کر رہا ہے اور ایک پروپیگنڈے کے تحت ڈاکٹر ذاکر نائک کا ٹائم ضائع کر رہا ہے, تو ڈاکٹر ذاکر نائک اس کو کہتے ہیں بھائی جا کے بیٹھو, دماغ نہ خراب کرو. پھر اسی طرح کچھ سو کالڈ مسلم جو ہیں وہ خود کو مسلمان تو کہتے ہیں لیکن اسلام کو نعوذ باللہ بدنام کرنے کے لیے کچھ ایسے سوالات اٹھائیں گے جن کا نہ تو اسلام سے کوئی تعلق ہے نہ مسلمانوں سے کوئی تعلق ہے, جان بوجھ کر وہ الزامات لگائیں گے مسلمانوں پر. اس پر ڈاکٹر ذاکر نائک غصہ کرتے ہیں اور کرنا چاہیے اور ضروری ہے ان کا کرنا, اور اس پہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پوری امت مسلمہ سلام پیش کرتی ہے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے مرزا جیلمی کو منہ توڑ جواب دے دیا, وہ آپ نے سن لیا. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے, اپنی رائے کا اظہار کریں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.